जिंदाबाद पाकिस्तान। सारे झंडे ऊपर करें जी। इमरान खान का खिताब सुनने के लिए आप सब रेडी हैं? मुझे पता है आप जो देख रहे हैं यूरोप में लोग देख रहे हैं, आज मुझे सुन रहे हैं, और दूसरा इंग्लैंड के अंदर। तो मैं सबसे पहले तो अब सबको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं कि जिस भरपूर तरीके से आपने ये जो मुल्क में साजिश हुई है इसके अगेंस्ट जिस तरह आपने प्रोटेस्ट किए हैं, मैं अपने मुल्क की तरफ से आपको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं। ब्रीफली आपको सबको पता हुआ कि आप तक तो पता चल ही गया होगा कि एक फैसला हुआ बाहर के मुल्क में, अमेरिका ने, वहाँ फैसला हुआ कि जी उनको एक आदत नहीं है पाकिस्तान में एक हुकूमत जो कि इंडिपेंडेंट फैसले करे, जो एंटी अमेरिकन नहीं। मैं कभी भी एंटी अमेरिकन नहीं, मैं कभी एंटी यूरोप इंग्लैंड कभी भी किसी मुल्क के खिलाफ तो सिर्फ एक बड़ा कमजोर और तंग नजर ज़हनी एक कौम के खिलाफ हो सकता है। कौम में अच्छे बुरे होते हैं, कौम की अच्छी पॉलिसीज होती है, बुरी पॉलिसीज होती है। मेरी डोनाल्ड ट्रंप से और उसकी एडमिनिस्ट्रेशन से बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, लेकिन ये हुआ कि बदकिस्मती से उनको आदत पड़ी हुई है पाकिस्तान की, अमेरिकन की मैं बात कर रहा हूं, कि वहां वो जो भी पाकिस्तान से बात मनवानी हो हुक्म होता था और यहाँ सलूट मारा जाता था और उनकी हर उनकी ख्वाहिश पूरी की जाती थी। इतनी बुरी चीज ना हो, लेकिन अगर उनके हुक्म मानने में हमारे पाकिस्तानी कुर्बान होते हैं, मेरा इधर इनके साथ प्रॉब्लम है। मैं वॉर ऑन टेरर के अगेंस्ट क्यों मैं इसके एक आवाज बोलता रहा, आपको पता 15 साल मैं इसकी मुखालफत करता रहा, और अफगानिस्तान में भी ये कहता गया कि कभी भी यहाँ मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है। तो मैं इसलिए कह रहा था कि हमारे एक सरबराह ने एक धमकी के ऊपर पाकिस्तान को उनकी जंग के अंदर शामिल कर दिया, और उससे हमारे लोगों को जो नुकसान हुआ, और आप यूरोप में और इंग्लैंड में, मुझे पूरा पता है कि क्योंकि मेरा आना जाना ओवरसीज पाकिस्तानी के साथ और इंटरेक्शन बहुत ज्यादा रहा है। पहले क्रिकेट की वजह से ओवरसीज पाकिस्तानी को मैं बेहतर जानता था, क्योंकि जिधर मैं मैच खेलता था हमारे पाकिस्तानी आते थे, जरूर अपनी टीम को बैक करते थे। और उसके बाद शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल बनना ही नहीं था अगर आप ओवरसीज पाकिस्तानी मेरी मदद ना करते। और इसके लिए मुझे फिर जिधर भी पाकिस्तानी कम्युनिटीज थी उनसे मेरा इंटरेक्शन हुआ। तो जब ये वॉर ऑन टेरर हुई, पहले तो पाकिस्तान का ना लेना ना देना 9/11 से, हमें उसके अंदर धमकी के ऊपर वो वर्ड जनरल मुशर्रफ ने अपनी किताब में लिखा है कि उसने उनका आर्मिटेज उनका कोई जो भी था, उसने धमकी दी कि वी विल बॉम्ब यू इनटू स्टोन एज। प्रेशर नहीं ले सका, एक धमकी में मुल्क को शामिल करवा दिया उस जंग में, और फिर हम गिरते ही गए, डिमांड्स उनकी बढ़ती गई। पहले तो कहा था लॉजिस्टिकल सपोर्ट देनी है, फिर हमने पूरी अपनी उनके कहने पे फौज भिजवा दी कबायली इलाके में, और उसके बाद जो फिर पाकिस्तान में हुआ, आप याद रखें कबायली इलाके से सारी अफगान जहाद लड़ी गई थी। जब हमने उनकी पहले मदद की थी सोवियत यूनियन के अगेंस्ट, तो सारी जहाद कबायली इलाके से लड़ी गई थी। तो कबायली इलाके के लोगों को हमने कहा था कि जहाद बहुत अच्छी चीज है, जब एक हमारे हमसाए मुल्क में फॉरेन ऑक्यूपेशन हुई तो इसके खिलाफ लड़ना जहाद है। अब जब अमेरिकन वहां पहुंच गए तो अब हम उन्हीं लोगों को कह रहे हैं कि उनके खिलाफ जहाद थी, सोवियट्स के खिलाफ अब दहशतगर्दी है। उसका नतीजा क्या हुआ? क्या वो रोबोट्स तो नहीं थे? उनको हमने पहले जहाद के लिए तैयार किया, और अब हम कह रहे हैं कि ये टेररिज्म है, वो हमारे खिलाफ हो गए। और पाकिस्तान ने सबसे भारी कीमत अदा की अमेरिका की वॉर ऑन टेरर में शिरकत करने की। बाकी नेटो अलाइज भी थे, किसी कोई यानी सारे नेटो अलाइज और अमेरिकन जितने फौजी इसके अंदर मारे गए वॉर ऑन टेरर में अफगानिस्तान और अफगानिस्तान में, उन सारों को सबको इकट्ठा भी कर लो तो उससे 3 गुना ज्यादा पाकिस्तानी फौजी मारे गए, हमारे फौजी शहीद हुए। और
80,000 पाकिस्तानी जाने गई, मुल्क तबाह हो गया। तो मेरा सारा कंटेंशन ये थी कि हमारी फॉरेन पॉलिसी होनी चाहिए पाकिस्तानियों के लिए, हमारी बेहतरी के लिए। हमें अपने मुल्क को कुर्बान नहीं करना चाहिए किसी और की फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स के लिए। यहाँ प्रॉब्लम शुरू हो गया। तो फिर चाइना के ऊपर भी हम चाहते, हमारा नेबर है, हमारे अच्छे ताल्लुकात है, हम चाहते थे कि आगे राइजिंग पावर है, हमारा इंटरेस्ट है कि हमारे उनसे अच्छे ताल्लुकात हो। उधर भी प्रॉब्लम आया। और फिर रूस पे जब इनविटेशन मिला तो हम क्यों जा रहे थे? हमारा तो बड़ी पहले से कोशिश हो रही थी कि रशिया हमारे साथ ताल्लुकात अच्छे हो, क्योंकि कोल्ड वॉर के बाद हमारे, और जो हमने अमेरिका का साथ दिया सोवियट्स के अगेंस्ट अफगानिस्तान में, तो हमारे ताल्लुकात कभी भी ठीक थे। तो ये पहली दफा हमने कोशिश की, क्योंकि हमें बड़ा फायदा है, खास तौर पे गैस का आगे, और हमारी पहले से हुकूमतें ये गैस पाइपलाइन की बात कर रही थी, और यहाँ गैस खत्म होती जा रही है। और दूसरा फिर हमने उनसे तय किया कि तेल 30% कम कीमत पे हमें तेल मिल रहा था। तो हमने उनसे नेगोशिएट करना था अपने लोगों की बेहतरी के लिए। हिंदुस्तान ने नेगोशिएट किया और सस्ता तेल मंगवा रहा है रूस से, जबकि हिंदुस्तान की स्ट्रेटेजिक अलायंस है अमेरिका के साथ। तो इसके ऊपर वो नाराज हो गए। और फिर जब बेसिस की बात आई कि जी अफगानिस्तान आप जब इवैक्यूएट किया तो हम आगे जो बेसिस हो, हम यहाँ से अगर कोई टेररिज्म अफगानिस्तान में तो कंडक्ट किया जाए, बिल्कुल अनएक्सेप्टेबल है। हम पहले 80,000 लोग में वहां बैठे, किसी ने अप्रिशिएट नहीं किया, बल्कि अफगानिस्तान को कई इनके पॉलिटिशियंस ने ब्लेम किया कि पाकिस्तान की वजह से हम अफगानिस्तान में कामयाब नहीं हुए। यानी इतना बड़ा झूठ कि हमारी वजह से कामयाब नहीं हुई। तो पहले हमने ब्लेम भी किया, हमारा अप्रिशिएट भी नहीं किया, हमारे मुल्क की भी तबाही होगी, कबायली इलाका उजड़ गया। और आप कह रहे हैं कि फिर से हमें बेसिस, तो मैंने तो कभी नहीं मानना था। उधर से प्रॉब्लम शुरू है। और उसके बाद वहां से ये साजिश तैयार हुई। यहां मिल गए हमारे मीर जाफर और मीर सादिक। इन्होंने पूरी तरह उनके साथ ये गेम प्लान बन गया। ये मुझे इसकी इंडिकेशन हो गई थी पिछली जुलाई के अंदर, जुलाई अगस्त में मैं समझ गया था कि कुछ हो रहा है। और फिर ये यहाँ से उनके साथ मिल के यहाँ फिर इनके साथ ये जो हमारे पॉलिटिकल के लिए बड़ी तौहीन भी है हमारी। और इसलिए मुझे बड़ी खुशी हुई कि जिस तरह आप सब निकल के प्रोटेस्ट किया और बताया ये अनएक्सेप्टेबल है। मैं इसलिए आपको खास तौर पे आज खराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं ओवरसीज पाकिस्तानी इसको इसलिए वैल्यू करता हूँ क्योंकि मैं इतने ओवरसीज पाकिस्तानी रहा हूँ। मैं अपने 18-20 साल क्रिकेट खेलता था तो बाहर ही होता था पाकिस्तान के, और मेरी इंटरेक्शन, और मैं अपने यानी मैं पाकिस्तानी भी था और ओवरसीज पाकिस्तानी भी था। देखिए जो ओवरसीज पाकिस्तानी है ना, उनके अंदर दो बड़ी इंपॉर्टेंट क्वालिटीज है। एक स्पेशली यूरोप और इंग्लैंड के अंदर आपने डेमोक्रेटिक सिस्टम्स को फंक्शन होते देखे, आपने इदारों को चलते देखा। आप सबसे ज्यादा समझते हैं कि जो पाकिस्तान में हुआ है इससे ज्यादा जुल्म किसी कौम से नहीं हो सकता कि पहले साजिश करके इलेक्टेड गवर्नमेंट गिराओ। और अच्छा वो गवर्नमेंट गिराओ जिसने पाकिस्तान जब संभाला था तो बैंकरप्ट था, सबसे बड़ा बैरूनी खसारा था पाकिस्तान का, जिसको करंट अकाउंट डेफिसिट कहते हैं। कभी पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा बैरूनी खसारा नहीं मिला था। और उस मुल्क को जो बैंकरप्ट मुल्क था, जिधर हमारे पास डॉलर्स ही नहीं थे, और यानी मेरे लिए इतना शर्मिंदगी का वक्त था कि मुझे जाके बाहर के मुल्कों से पैसे मांगने पड़े, क्योंकि हम बिल्कुल बैंकरप्ट थे। हाथ फैलाने पड़े और शर्म आती थी कि लोगों से हम पैसे मांग रहे हैं, क्योंकि हमारे पास तो रिजर्व ही खत्म हो गया था। हमारे पास तो हफ्ते 2 हफ्ते की रिपोर्ट्स के लिए पैसा ही नहीं था, हम डिफॉल्ट करते जा रहे थे। तो वो मुल्क हमें मिला और मुझे बड़ा फख्र है कि इसके बावजूद कि हमारे दूसरे साल पे कोरोना ने हिट किया पाकिस्तान में, कोरोना वायरस ने, और आपको सबको पता है इंग्लैंड में, यूरोप में क्या उसका इम्पैक्ट पड़ा। आप ये समझें कि ये हमें बातें करते हैं कि पाकिस्तान वो मुल्क था जिस दुनिया में रिकॉग्नाइज होता है कि सबसे बेहतरीन तरीके से हमने कोरोना को मैनेज किया। हमने अपनी इकॉनमी बचाई, अपने गरीब लोग बचाए, और
کورونا سے بچایا. آپ یہ سوچیں کہ ہمارے 31,000 لوگ بدقسمتی سے جو کورونا کے اندر گئے. ہندوستان میں جو لیٹسٹ ان کی اب جو فگرز ریوائز فگرز آ رہی ہیں 50 لاکھ سے اوپر لوگ ان کے مرے. 50 لاکھ سے اوپر, 50 لاکھ سے کوئی یعنی 55 لاکھ تک ان کے لوگ مرے, جو لیٹسٹ فگرز ابھی آ رہی ہیں. اسی دور اور ان کی اکانومی 7% گرو کر رہی تھی, -7 پہ چلی گئی. ہماری اکانومی تھی 0.2% پہ, اور ہم نے جس طرح کورونا ہینڈل کیا, ہماری تیسرے سال میں 5.6% گروتھ ریٹ تھی جو IMF نے لے کے آیا. تو 0.2 سے اوپر اکانومی بھی بچی, ہم نے اپنی انڈسٹری کو بوسٹ دیا, ہماری ریکارڈ ایکسپورٹس تھی, ہماری ریکارڈ ریمیٹنسز آپ کی وجہ سے, کیونکہ ہم نے کوشش پوری کی کہ اوورسیز پاکستانی کو انکریج کرے کہ بینکنگ چینل سے 31 ارب ڈالر کی پاکستان میں ریمیٹنسز آئے, جو ریکارڈ. ہمارا جو ڈیجیٹل روشن ڈیجیٹل پاکستان تھا, اس سے آپ نے اس کے ذریعے اٹریکٹ کیا ہم نے پیسہ. ہماری ٹیکس کلیکشن پاکستان کی تاریخ کی ریکارڈ تھی. ہماری جو 5 فصلیں تھیں اور خاص طور پر 4 بڑی فصلیں, اس میں پاکستان کی تاریخ میں ریکارڈ پروڈکشن ہوئی, سب سے زیادہ پیداوار ہوئی, کیونکہ ہم نے کسانوں کی مدد کی, ان کو ٹیچر میں پیسے دیے, ان سے قیمت لگائی اپنی فصلوں کی. کبھی اتنا پیسہ ہمارے کسانوں کے پاس نہیں گیا جو 60% پاکستان ہے. اور ہماری جو انڈسٹری جو کارپوریٹ پروفٹس تھے وہ ریکارڈ ہوئے. یعنی ملک کو تب انہوں نے ہماری گورنمنٹ کرائی جب اصل میں ملک سارا IMF کہہ رہا ہے سسٹینیبل گروتھ کے اوپر چلا گیا. یہ بھی سازش تھی. ان کو خطرہ تھا کہ اگر اور جس طرح ہمارے سارے پلانز آگے جا رہے تھے, فیوچر لانگ ٹرم پلاننگ, ان کو ڈر یہ تھا کہ اب اس کے بعد سارے مشکل وقت سے تو ہم نکل چکے تھے, تب انہوں نے گورنمنٹ کرایا. اب میں آپ کو جو سازش کا بریف طریقہ بتاؤں کہ یہ جب باہر سے سازش کرتے ہیں کرتے کیا. جو پرائم منسٹر مصدق تھے 1950 کی دہائی میں 54 میں جب تھے وہ ایران میں, تو اب تو CIA کے پیپرز ڈی کلاسیفائی ہوگا نا, تو آپ کو پورا پڑھ لیں کہ اس کو کیسے کرایا گیا تھا MI5 نے اور MI6 نے اور CIA نے. طریقہ کیا تھا اور اس کا کیا مسئلہ تھا کہ وہ چاہتا تھا کہ ایران کے تیل سے ایرانیوں کو فائدہ ہو. ان کی جو برطانیہ کے امریکنوں کی کمپنیاں تھیں وہ زیادہ پیسے وہ لے کے جا رہی تھی, وہ چاہتا تھا ایران کو فائدہ ہو. اس کی وجہ سے انہوں نے اس کی گورنمنٹ کرائی. اور کیسے کرائی؟ سب سے پہلے میڈیا پہ پیسہ خرچ کیا, اس کو برا بھلا اس کے خلاف کیمپین کی گئی. میں آج پوچھتا ہوں میڈیا سے, اپنے میڈیا سے, ذرا آپ بھی پوچھا کریں کہ کدھر گئی مہنگائی. اب تو مہنگائی ہمارے دور سے اب تو ریکارڈ مہنگائی پہنچ گئی ہے. بجلی کی قیمتیں بڑھا دی ہیں انہوں نے, گھی ریکارڈ قیمت پہ, ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے. اب کیوں نہیں مائک پکڑ کے لوگوں کے پاس جا رہے جی کہ بتائیں جی کیا حالات ہیں آپ کو؟ اب کیوں نہیں پوچھتے؟ ہمارے تھوڑا سا اتنا سا قیمت بڑھتی تھی, جا کے مائک پکڑ کے لوگوں سے کہتے تھے جی کہ گورنمنٹ نے تباہ کر دیا, کدھر ہے نیا پاکستان. پیسہ چلا تھا اس کے بعد, یہ پیسہ چلایا تھا ہماری گورنمنٹ کو ڈیگریڈ کرنے کے لیے, اور بالکل یہ مصدق سے انہوں نے کیا. پھر انہوں نے پیسہ چلایا اس کی اپنی پولیٹیکل پارٹی کے پولیٹیشین پہ, جو ہمارے پہ پیسہ پہ یہ سندھ ہاؤس میں جو نیلام گھر بنا ہوا تھا, پیسہ چلا تھا ان کے اوپر. پھر انہوں نے ڈیمونسٹریشنز کروائیں جو اپوزیشن پارٹیز تھی. یہ سارا جب مصدق کو گرایا تھا, آخر میں جب مداخلت ہونے سے پہلے یہ سب کچھ کیا تھا. انہوں نے بھی لانگ مارچ, کبھی فضل الرحمان آ رہا ہے لانگ مارچ, کبھی وہ بلاول آ رہا ہے سندھ سے لے کر لوگوں کو, وہ ساری فیل ہو گئی کیونکہ انہوں کے ساتھ ہی نہیں. آخر میں انہوں نے ہمارے پاس یہ جو کیا. اور میں جو آپ سے اوورسیز پاکستانی آپ سے جو میں نے امید لگائی ہے وہ یہ کہ آپ نے اپنے پالیٹیشنز کو, کیونکہ اگر کسی کو بھی وہاں انہوں نے پتہ نہیں چلنا چاہیے پاکستان کی جو نیوز ہے, باہر نکلنے نہیں دی کہ یہ ہوا کیا پاکستان سے. ہاں بات بتایا جی عمران خان بڑا پاپولر ہو گیا تھا لیکن جو اس کو کرا دیا. انہوں نے کوئی یہ نہیں بتا رہا کہ ہمارے پاس وہ جو میں نے اس کو ڈی کلاسیفائی کر کے وہ جو ڈاکیومنٹ ہے جو سائبر ہے, جو مراسلہ ہے, جو ہمارے ایمبیسڈر نے بھیجا, جو 2 دفعہ نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کے سامنے پریزنٹ ہوا ہے,
جس کے اندر واضح یہ ساری چیزیں امبیسڈر نے خود کنفرم کیا کہ کس طرح کی دھمکی دی گئی تھی، اور پتا تھا ان کو کہ نو کانفیڈنس موشن آ رہی ہے، اور ان کو اور اس کے اوپر دھمکی دے کے اس کو کامیاب کرنا ہے۔ تو اب تو کلیئر ہو گیا سب کچھ، اب تو ان کو بھی ماننا پڑا کہ جناب وہ سارا کچھ اوتھینٹک ہے، لیکن باہر نہیں پتا، آپ کے یورپ میں نہیں پتا، انگلینڈ میں نہیں پتا، انہوں نے سپریس کیا ہوا ہے، وہ بھی ان کی بھی میڈیا ان کی اسٹیٹ پالیسیز کے ساتھ رہتی ہیں، اور انہوں نے کہا ہوگا کہ یہ بھی ہمارے نیشنل انٹرسٹ میں۔ لیکن آپ کو کم از کم یہ پوچھنا چاہیے اپنے پولیٹیشین سے، لوگوں کو لکھنا چاہیے، لیٹر لکھنا چاہیے کہ یہ جو ہوا ہے یہ کیا یہ آپ الاؤ کریں گے اپنے ملک میں؟ کیا ہندوستان میں آپ کریں گے؟ یہ ایک 22 کروڑ لوگوں کے ملک میں یہ جو انہوں نے کیا ہے، کم از کم آپ کو لیٹریٹی ایڈیٹرز کیمپین، اب تو سوشل میڈیا کیمپین آپ کر سکتے ہیں، آپ پلیز اس کے اندر ضرور شرکت کریں، کیونکہ وہاں آپ کی آواز اثر کرتی ہے، لوگوں کو افیکٹ کرتی ہے، لوگوں کو پتہ ہے جب ایک آپ پوری کیمپین چلاتے ہیں، اور میں کہہ رہا ہوں سوشل میڈیا پہ کیمپین چلائیں، لیکن آواز ضرور اپارٹ فرام پروٹیسٹ جو آپ نے کیے یہ ضرور کیا کریں۔ دوسری چیز ہم نے تو یہ ایکسیپٹ کبھی نہیں کرنا، میں نے ابھی جلسے کر رہا ہوں، لیکن میں انشاءاللہ 20 تاریخ کے بعد کال دوں گا اسلام آباد کی، اور میں یہ میری 26 سال کی پبلک ڈیلنگ کے اندر یہ میرا تجربہ ہے کہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں اتنی بڑی پبلک نہیں نکلے گی جو انشاءاللہ اسلام آباد پہنچے گی، اور میں نے کبھی پبلک میں اتنا شعور اور بیداری نہیں دیکھی جو آج پاکستانی قوم میں ہے۔ میں نے کبھی پاکستانی قوم کو اتنا متحد نہیں دیکھا، صرف میں نے ایک دفعہ 1965 وار میں دیکھا تھا، میں 13-14 سال کا تھا، مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ کس طرح ساری قوم اکٹھی ہو گئی تھی۔ اس کے بعد یہ پہلی دفعہ میں نے دیکھا کہ ساری قوم اکٹھی ہو گئی ہے ایک چیز کے اوپر کہ غلامی نامنظور، امپورٹڈ حکومت نامنظور، یہ ساری پاکستانی قوم میں نعرہ چل پڑا۔ انہوں نے اتنی بے شرمی کی کہ وہاں ان کو آوازیں لگ گئی جا کے مدینہ کے اندر، اور ہمارے اوپر کیسز کر دیے، بلاسفیمی کیسز کر دیے۔ سوچے کہ کچھ شرم نہیں آتی کہ اس کے اوپر ہمارا یہاں شب دعا ہو رہی تھی، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ پہنچے ہوئے مدینہ، اور اس وقت انہوں نے ہمارے اوپر کیسز کیا، اور شیخ رشید کے بھتیجے کو انہوں نے پکڑ کے جیل میں ڈال دیا۔ یہ ہے وہ حکومت جو لے کے آئے، کرمنلز کی حکومت ہے۔ انہوں نے ساری زندگی یہ کیے، جھوٹے کیسز، مخالفین کے خلاف ڈرانا دمکانا، اور جو نہ ڈرے اس کو خرید لاؤ، یا خریدو اور یا تو انہوں نے وہ جو کیسز کیے۔ میری ایک کنٹینشن ہے کہ دنیا کے کسی حصے میں جدھر پاکستانی یہ حکومت کے لوگ چلے، ان کو 2 نعرے لگیں گے ہر جگہ، غدار اور چور، کہیں بھی یہ چلے جائیں، کیونکہ اس وقت قوم میں کنسنسس ہو چکا ہے اس چیز کا۔ اور اس لیے میں نے صرف میں لوگوں کو پرامن احتجاج ہوگا ہمارا اسلام آباد میں، ہم کبھی نہیں چاہتے کہ کسی قسم کا انتشار ہو، بلکہ ہم فیملیز کو بھی بلا رہے ہیں، ہم چاہ رہے ہیں سب اس میں شرکت کریں اس احتجاج میں، اور صرف لوگوں کے سامنے، قوم کے سامنے، انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے، اور یہ جو غدار ہیں ان کے سامنے اور اداروں کے سامنے پبلک کا ان کو پتہ چلے کہ یہ قوم کھڑی کدھر ہے، تاکہ ان کو پبلک کا زور پتہ چلے کہ اس وقت قوم کدھر کھڑی ہے۔ جو میرا پاکستان کی ساری زندگی کا تجربہ وہ یہ کہ ہماری جو اشرفیہ ہے، ہماری جو رولنگ ایلیٹ ہے، وہ بدقسمتی سے کرپٹ بھی ہے، سافٹ بھی ہے، غلام بھی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جناب امریکہ کے بغیر ہم گزارا نہیں کر سکتا۔ ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ امریکہ کے خلاف ہو، ہم نے تو کبھی اینٹی امریکن بات نہیں کی، لیکن ہم نے یہ کہا ہے کہ غلامی نامنظور، ہم دوستی کرنا چاہتے ہیں، غلامی نہیں کرنا چاہتے، اور یہ ساری قوم کی آواز ہے آج، کیونکہ قوم ہماری مضبوط ہے۔ جب بھی آپ پاکستانی قوم کو ٹیسٹ کریں گے، زلزلہ آیا میں نے خود دیکھا، سارے لوگوں نے شرکت کی، جب سیلاب آیا تھا وہ اتنا بڑا پاکستان میں تباہی مچی تھی اس کی، ہر پاکستانی نے مدد کی تھی، باہر بیٹھے اندر بیٹھے، یعنی ہمارے میں ہمیں جب آزمایا جاتا ہے قوم کھڑی ہو جاتی ہے۔ اوپر ہمارے بدقسمتی سے چیری بلاسم فروٹ پالش بیٹھے ہوئے ہیں جن میں نہ کوئی خودداری ہے، پیسے کی بت کی پوجا کرنے والے ہیں، پیسے ان کے باہر پڑے ہوئے ہیں، چوری کر کے پیسہ باہر۔ آج ان کے جو بھی لندن جانتا ہے سب سے مہنگے علاقے میں شریف خاندان کے گھر ہیں۔
एक एविडेंस नहीं दे सकता कि पैसा किधर से आया। इसलिए बेटे बाहर भाग गए, क्योंकि बैंकरों से जब पूछना था कि बताएंगे आप, एक बेटा 9 अरब के घर में रहता है और दूसरा अरबों रुपए की जो प्रॉपर्टीज इनकी और जो बेफेयर की है, बता ही नहीं सकते कि किधर से पैसा है, क्यों चोरी का पैसा है। आज तक पूछते रहे इनसे कि पैनामा पेपर के इंकशाफ के बाद कि बताएं मरियम के नाम पे 4 बड़े बड़े महलात हैं आपके मेफेयर में, पैसा किधर से है। एक पेपर नहीं ये बता सके पैसा किधर से आया, ना ये बता सकते हैं कि वो चोरी का पैसा। इसलिए ये जो लोग बाहर बैठे हुए हैं ये कभी भी इस मुल्क के लिए स्टैंड नहीं ले सकते। इनको पता है कि कभी भी मनी लॉन्ड्रिंग पे इनको पकड़ सकते हैं। जिस तरह रूस के जो ओलिगार्क्स हैं, जो बड़े बिजनेसमैन हैं, उनको आप मगरब के अंदर उनकी प्रॉपर्टीज जब्त कर रहे हैं, उनको पकड़ रहे हैं, इसी तरह जब भी वो चाहे इन चोरों को पकड़ सकते हैं। इसलिए कंट्रोलेबल है, ये कभी मुल्क के लिए स्टैंड नहीं लेंगे। और इसलिए भी ये मूवमेंट का कामयाब होना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आखिर में आप सबको जो पैगाम देना चाहता हूँ ये कि आपने इसी तरह मुजाहरे करने हैं, आपने जो आपके इलाकों में पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको आपने ज़रूर खत लिखना है, पिटिशन करनी है, सोशल मीडिया कैंपेन करनी है। और फिर आपने जो हमारा अकाउंट है नामंजूर.com, जो हमारी वेबसाइट है, उसके ऊपर आपने सब ने उसमें कंट्रीब्यूट करना है, क्योंकि हम आप पूरी कैंपेन चलाएंगे अपनी सारे पाकिस्तान में। और उसका कैंपेन के लिए हमें ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की बड़ी हेल्प चाहिए होती है, क्योंकि आपकी कंट्रीब्यूशन, थोड़ी सी कंट्रीब्यूशन यहाँ में बड़ा फ़ायदा पहुँचाती है। उसमें ज़रूर आपने कंट्रीब्यूट करना है। और इंशाअल्लाह वक्त ये साबित करेगा कि ये जो पाकिस्तान में एक डिफाइनिंग मोमेंट है, और ये वो एक लम्हा है पाकिस्तान में जब ये कौम बिल्कुल आज़ाद हो जाएगी इस तरह की चोरों से, डाकुओं से, गद्दारों से। और ये फिर जो मैं ख्वाब देखता था नया पाकिस्तान का, इंशाअल्लाह उस ख्वाब की तरफ हम निकल जाएंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।